हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। माह सफ़र जो कि कमरी कैलेंडर के एतबार से दूसरा महीना है, जैसे ही शुरू होता है तो इसके बारे में लोग मुख्तलिफ राय का इजहार करते हैं। कोई तो ये समझता है कि इस महीने के अंदर बलाएं नाजिल होती हैं, और कोई ये कहता है कि इसकी फ़लाँ तारीख से फ़लाँ तारीख तक जो दिन है वो मनहूस है। लेकिन शरीयत इस्लामिया ये बात इरशाद फरमाती है कि ना तो कोई दिन मनहूस होता है, ना ही तारीख, ना ही कोई परिंदा और ना ही कोई शख्सियत, बल्कि अल्लाह के कलाम ने सूरतुन निसा की आयत नंबर 51 के अंदर उन लोगों की मुजम्मत फरमाई है जो कि इस तरह की बदशगुनियों का इजहार करते हैं, और फरमाया कि युमिनून बिल जिब्त, यानी ये जो बदशगुनी है ये इस्लाम के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं। हाँ, अलबत्ता नेक शगुन लिया जा सकता है। यानी हदीस शरीफ के अंदर यूं आता है कि रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी सफर पर तशरीफ ले जाते और आगे मंजिल करीब आने से पहले कोई आदमी मिल जाता तो उससे उसका नाम पूछते और उसके नाम के मतलब से अच्छा शगुन लेते। यानी हम यूं इसको समझ सकते हैं कि अगर हमें कोई आदमी मिलता है सुबह सुबह, हम तो ये कह सकते हैं कि आज बड़ा अच्छा दिन है कि आज सुबह सुबह ही फलां अच्छे आदमी के साथ मुलाकात हो गई। और इसी तरह का और नेक शगुन लेना ये तो शरीयत इस्लामिया के अंदर जायज़ है, लेकिन बदशगुनी की शरीयत ने बहुत ज़्यादा मजम्मत फरमाई है। और ये जो सफ़र का महीना है इसकी बदशगुनी, जैसा कि आज भी मुख्तलिफ लोगों के जहनों के अंदर इसके बारे में मुख्तलिफ सवालात हैं, तो जब रसूलुल्लाह की बेइज्जत हुई उस वक्त भी इस महीने के बारे के अंदर जो बदशगुनियाँ लोगों के अंदर फैली हुई थी, उसकी एक वजह यह थी कि क्योंकि अरब के अंदर कुछ जो महीने थे वो हुर्मत वाले महीने कहलाते थे और उनके अंदर जंग वगैरह करना, लड़ाई झगड़ा करना ये बिल्कुल ममनू होता था। तो माह मुहर्रम भी इसी तरह हुर्मत वाला महीना था, और जैसे ही वो महीना ख़त्म होता और सफ़र के महीने के आगाज़ ही से लोग जंगों के अंदर शिरकत करने के लिए, लड़ाई झगड़ों के लिए घरों से निकलते और घर बिल्कुल वीरान हो जाते थे। इस वजह से इसको मनहूस महीना समझा जाता था कि क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा कत्ल व गारत होती थी और कई लोग फिर घरों को वापस नहीं आते थे। इस वजह से इस बारे में, इस महीने के बारे के अंदर इस तरह की बातें मशहूर थी। और फिर अरब के अंदर यह भी एक रवाज था, जो परिंदे को वो उड़ाते थे, दाएं तरफ अगर वो चला जाता तो उससे अच्छा शगुन लेते, बाएं तरफ चला जाता तो बुरा शगुन, और इस तरह की और बहुत सारी चीज़ें जो बदशगुनी के बारे के अंदर वहाँ पर राइज थी, उसी के जो है वो मुताल्लिका ये महीना भी बनता है। लेकिन रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम ले लेकर इन चीज़ों के बारे में इरशाद फरमाया कि इनके बारे के अंदर बदशगुनी का तसव्वुर रखना इसकी कोई हैसियत नहीं है। यानी सफ़र का नाम लेकर आपने फरमाया कि सफ़र के महीने के बारे में बदशगुनी की राय का इजहार करना कोई असल नहीं रखता। इस तरह उल्लू के बारे के अंदर आज भी मुख्तलिफ अक़वाम के अंदर समझा जाता है कि वो मनहूस है और उसको नहूसत की अलामत समझा जाता है। तो हुजूर ने हदीस शरीफ के अंदर उल्लू का नाम भी लिया और फरमाया कि इसके अंदर भी कोई बदशगुनी वाली बात नहीं। और फिर जो लोग ये समझते हैं कि जो मर्ज है, बीमारी है, वो एक से दूसरे को लग जाती है उड़कर, तो हुजूर ने उसके बारे के अंदर भी अपनी हदीस मुबारका के अंदर नफी फरमा दी कि यह तसव्वुर भी कोई इस्लामी तसव्वुर नहीं है। और फिर ये जो बदशगुनी लेना है, इसी वजह से हम देखते हैं कि कुरान पाक ने जो सूरह बनी इसराइल के अंदर गाय के वाक़े को बयान किया, उसमें भी हिकमत दरअसल ये नजर आती है कि गाय को उन्होंने बहुत मुकद्दस समझ लिया था बनी इसराइल ने। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अगरचे कोई और जो जानवर है अल्लाह वो भी उनसे ज़िबा करवा सकता था, लेकिन गाय को ज़िबा करवाने का असल मकसद यही था कि उनके ज़हनों के अंदर जो एक तक़द्दुस है एक जानवर का वो ख़त्म हो जाए और जो सही बात है वो उनके सीनों के अंदर उतर जाए। और इसके अलावा भी अल्लाह के नबी मुख्तलिफ अंबिया इकराम मुख्तलिफ खित्तों के अंदर जब तालीमात लेकर आए तो लोगों ने उनके वजूद के बारे के अंदर भी माअज़ल्लाह बड़े ही बुरे कलिमात कहे। जैसे कि अल्लाह का कलाम फरमाता है कि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में कहा, वइन तुसिबहुम सय्यअतुन यत्तय्यरू बिमूसा, क्या मूसा जो तुम हो ना, ये तुम्हारी वजह से ही, तुम्हारी माअज़ल्लाह नहुसत की वजह से ही हमें खराबियाँ ये हमारे जो दरमियान मुआशरे में पैदा होती हैं तुम्हारी वजह से। तो ये उनके ज़हनों के अंदर भी ये तसव्वुर था नहुसत का, ये बदशगुनी का।
تو اللہ کے کلام نے ان کی بھی نفی فرمائی کہ قال طائرکم عند اللہ، یہ جو اور مقام پر بھی اس بارے میں یہی بات ارشاد فرمائی کہ دراصل یہ جو تصور ہے نا تمہارا نحوست کا، یہ بس تمہارے ساتھ ہی ہے، اس کی کوئی اصل نہیں، نہ تو اللہ نے ایسی کوئی بات فرمائی، نہ انبیاء اکرام نے ایسی کوئی تعلیم دی، اور اس کے علاوہ بھی دیگر مقامات پر بھی اللہ کا کلام فرماتا ہے کہ جو لوگ ہیں وہ اللہ کے نبیوں کی تعلیمات سے منہ پھیرتے ہوئے ان کے وجود کے بارے میں کہتے قالوا انا تطیرنا بکم، تمہارے آنے سے نحوست آئی ہے اور اگر تم نہ گئے تو ہم بڑا سخت تمہارے ساتھ معاملہ کریں گے۔ تو اس وقت انبیاء کرام نے بھی ان کو یہ جواب دیا اور اللہ کے کلام نے بھی اسی قانون کو وضع فرمایا کہ یہ لوگوں کا من گھڑت تصور تھا کہ کسی کے وجود سے بھی کوئی نحوست ہوتی ہے یا کسی پرندے سے یا کسی تاریخ سے بھی کوئی نحوست ہوتی ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ اور ہم اب بھی دیکھتے ہیں کہ مختلف لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کالی بلی رستہ کاٹ جائے تو نحوست ہوتی ہے، شیشہ ٹوٹ جائے تو نحوست ہوتی ہے، یا اس طرح کی اور بات، تو یہ شریعت کے ساتھ یہ اصول کوئی مطابقت نہیں رکھتے بلکہ مخالفت رکھتے ہیں۔ احادیث کے اندر بھی اس طرح کے بہت سارے واقعات آتے ہیں۔ مثلا ایک آدمی حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور اس نے کہا کہ ہم فلاں جگہ پر رہتے تھے، بڑے خوشحال تھے، سب اکٹھے تھے، اب اس مقام کو چھوڑ کر ہم اور جگہ چلے گئے ہیں تو اس وجہ سے بڑی خرابیاں پیدا ہوئیں۔ تو حضور نے فرمایا نہیں، اس تصور کو چھوڑ دو، یہ سراسر غلط تصور ہے، یہ تمہارے ذہنوں کا اپنا ہی گھڑا ہوا کوئی اصول ہے، یہ دراصل اللہ کی طرف سے اتاری ہوئی کوئی بات نہیں۔ اور پھر ایک آدمی آیا اور اس نے کہا کہ جی ایک جو اونٹ ہے خارش والا، جب دوسرے اونٹوں کے ساتھ مل جاتا ہے تو ان کے اندر بھی خارش جو ہے وہ پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو حضور نے اس سے یہ پوچھا کہ تم یہ بتاؤ کہ سب سے پہلے اونٹ کو خارش کہاں سے لگی تھی؟ یعنی اللہ کے حکم سے لگی تھی نا، ایسے ہی اللہ کے حکم سے آگے دوسروں کو منتقل ہوتی ہے۔ اس کا یہ مطلب بھی نہیں یہاں پر کہ جراثیم نہیں ہوتے اور منتقل جراثیم سے بیماریاں نہیں ہوتی، وہ اپنی جگہ ایک مسلم اصول ہے، لیکن یہ سمجھ لینا کہ اگر اللہ کا حکم نہیں بھی ہو تو تب بھی یہ بیماری پھیل جائے گی، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ شریعت نے یہی بات سمجھائی ہے، اللہ کا حکم ہوگا تو ہی کوئی دوسرا آدمی بیمار ہوگا، اگر اللہ کا حکم نہیں ہوگا تو اگرچہ وہ آدمی دونوں اکٹھے بھی رہیں تو ایک کی بیماری دوسرے کو ہرگز منتقل نہیں ہو سکتی۔ اور پھر یہ جو مختلف تصورات ہیں ان کے اندر یہ تصور بھی ماضی کے اندر کچھ لوگ کہتے تھے کہ فلاں جو ستارہ ہے جب وہ طلوع ہوتا ہے تو بارش ہوتی ہے، تو صحابہ کرام بیان فرماتے ہیں کہ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب حدیبیہ کے مقام پر تھے تو آپ نے صبح نماز کے بعد لوگوں کو تقریر فرمائی اور آپ نے فرمایا اللہ نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ آج بہت سارے بندوں نے جو صبح اٹھے ہیں انہوں نے کئیوں نے صبح ایمان کی حالت میں کی ہے اور کئیوں نے کفر کی حالت میں کی ہے، اور اس کی وضاحت حضور نے خود یہ فرما دی کہ اللہ یہ فرماتا ہے کہ جنہوں نے اس عقیدے کو اپنا لیا کہ آج بارش ہوئی ہے یہ اللہ کی رحمت سے ہوئی ہے تو انہوں نے ایمان کی حالت میں صبح کی، اور اگر کسی نے یہ تصور بنا لیا کہ فلاں ستارے کی وجہ سے بارش ہوئی ہے تو اس نے پھر کفر کی حالت کے اندر صبح کی۔ یعنی یہ کوئی تصور ایسا شریعت جو ہے وہ اس کو پاس نہیں کرتی، قبول نہیں کرتی جو اس طرح کی بدشگونی کے اوپر مبنی ہو۔ بہت ساری اقوام کے اندر بہت سارے جو عدد ہیں وہ بھی منحوس سمجھے جاتے ہیں، کوئی 13 کے عدد کو منحوس سمجھتا ہے، کوئی 9 کو، کوئی 5 کو، تو ایسی کوئی بات نہیں۔ اس ساری گفتگو کا خلاصہ یہ بات ہے کہ شریعت اسلامیہ یہ بات ارشاد فرماتی ہے کہ نہ تو کوئی آدمی منحوس ہوتا ہے، نہ کوئی پرندہ منحوس ہوتا ہے، نہ کوئی دن، نہ کوئی رات، اور نہ ہی کوئی عدد منحوس ہوتا ہے، بلکہ بدشگونی اور نحوست جو ہے اس کے بارے میں بات کرنا ہی فضول ہے۔ شریعت اسلامیہ اس کے بارے میں یہی بات ارشاد فرماتی ہے کہ اچھا شگون لینا چاہیے، بدشگونی نہیں لینی چاہیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔